अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं महा खान। व्यूवर्स, पीटीआई के गिरफ्तार एमएनएस के प्रोडक्शन ऑर्डर्स जारी करके कौमी असम्बली में पहुंचाया गया। मौलाना फजलुर रहमान ने भी आज कौमी असम्बली में धुआंधार तकरीर की है। अपनी तकरीर में मौलाना फजलुर रहमान ने एमएनएस की गिरफ्तारी की मजम्मत की है। हम अपने आज के प्रोग्राम में एमएनएस की गिरफ्तारी के हवाले से और मौलाना फजलुर रहमान की तकरीर के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो मौलाना की तकरीर के बारे में बताइए कि उन्होंने क्या बातें की अपनी तकरीर में। मौलाना ने आज ज़बरदस्त तकरीर की है, जैसे आपने कहा कि धुआंधार किस्म की तकरीर थी वाकई। और मौलाना ने एक तो पीटीआई का इशू उठाया, पीटीआई के मेंबरान की गिरफ्तारी का कि पार्लियामेंट के अंदर से क्यों गिरफ्तारी की गई, इसकी मैं मजम्मत करता हूँ। उन्होंने कहा कि अगर मैं मोअज़्ज़िज़ इस ऐवान का मेंबर हूँ, मेरा एहतराम है, तक़द्दुस है, आपका है, तो फिर पीटीआई का क्यों नहीं, अपोजिशन का क्यों नहीं? पार्लियामेंट का तो हर मोअज़्ज़िज़ मेंबर जो है वो उसका एहतराम होना चाहिए, चाहे वो अपोजिशन का हो। आज पीटीआई के लोग गिरफ्तार किए गए हैं, कल नून के पीपी के भी हो सकते हैं। तो मौलाना ने आज इसको बड़ा कंडेम किया है। और दूसरा ये है कि मौलाना ने और बहुत सारी बातें की हैं। एक तो एक्सटेंशन, चीफ जस्टिस के हवाले से इशारा दिया है कि एक्सटेंशन बड़े जो हैं, बड़े इदारों के सरबराहान अपनी एक्सटेंशन के फ़िक्र में पड़े हुए हैं और आवाम की और अपने इदारे की इस्लाह की कोई फ़िक्र नहीं है उनको। और हम अगर एमएनएज़ को इस तरह तंग करेंगे और एमएनएज़ अपने मसाइल में उलझे रहेंगे तो आवाम के मसाइल क्या खाक हल करेंगे? तो कुछ दिन आवाम को भी देने चाहिए। और स्पीकर को कहा तो मैं तो मुनासिब ये होता कि जो पार्लियामेंट के अंदर से एमएनएज़ को गिरफ्तार किया गया है, पार्लियामेंट पर जो हमला किया गया, इस पर 3 दिन कम अज़ कम पार्लियामेंट को बंद रखना चाहिए था एहतिजाजन, ताकि आइंदा ये दोबारा जो है वाक़या इस तरह का पार्लियामेंट पे हमला जो है वो न हो। और दूसरी बात ये कि मौलाना ने कहा कि भाई फ़ौज हमारे लिए सर का ताज है, लेकिन एक्सटेंशन फ़ौज में हो या अदलिया में हो या ब्यूरोक्रेसी में हो, उसकी कभी हिमायत नहीं करेंगे। ये जो खबरें चल रही थी ना कि मौलाना हिमायत कर सकते हैं, हमने प्रोग्राम परसों किया था, उसमें मैंने ये कहा था ना कि मौलाना नहीं देंगे वोट, ये कहा था मैंने आपके साथ ही। तो उसमें मौलाना ने आज तस्दीक कर दी है कि भाई हम एक्सटेंशन, यानी वो जो आइनी तरमीम है, जुडिशल जो पैकेज हुकूमत लाना चाह रही है, उसमें एक्सटेंशन देना चाह रही है ना चीफ जस्टिस को। अच्छा, तो वो नहीं हाँ, मौलाना ने कहा कि भाई हम नहीं मानेंगे, हम इसकी मुखालफत करेंगे, हम अपोजिशन में हैं और हम अपोजिशन का किरदार अदा करेंगे। मौलाना ने कहा कि अगर फौज एक्सटेंशन ले सकती है, अगर जज एक्सटेंशन ले सकता है, अगर ब्यूरोक्रेट एक्सटेंशन ले सकता है, तो फिर कल पार्लियामेंट भी कह सकती है बिल्कुल कि भाई हमें 5 साल और बढ़ा के दिए जाएं। तो ये इस तरह तो नहीं चलता ना। तो सबको अपने अपना काम करना चाहिए, अपने अपने हुदूद में रखकर काम करना चाहिए। और फौज का जो काम है, और उन्होंने कहा कि इधर हम फौज पे तनकीद नहीं कर सकते, अदलिया पर तनकीद नहीं कर सकते, तो स्पीकर ने उनको कहा कि आइन में मना है कि अदलिया और फौज पर तनकीद नहीं कर सकते। तो मौलाना ने कहा कि उनकी इस्लाह तो कर सकते हैं ना, बिल्कुल उनकी इस्लाह के लिए कोई बात तो कर सकते हैं ना। तो ये मौलाना ने आज तकरीर की है। और बलूचिस्तान के हवाले से भी बातें की हैं कि बलूचिस्तान के हवाले से बात होनी चाहिए, और बलूचिस्तान का मामला, फिर केपीके के मामला बताएं कि केपीके में पुलिस रात को छुप जाती है थानों के अंदर, उनको कहा गया है कि बाहर न निकलो, और दहशतगर्द फिर रहे होते हैं, मसाजिद में दहशतगर्द फिर रहे होते हैं, मार्केटों में दहशतगर्द, शहरों में, रोडों पे, सड़कों पे, गली मोहल्लों में दहशतगर्द फिर रहे होते हैं। और अब तो पुलिस एहतजाज कर रही है, धरने दे रही है। केपीके के मुख्तलिफ अजला में पुलिस अहलकार जो हैं वो धरने दे रहे हैं। तो मौलाना ने कहा कि भाई ये सूरत हाल है, अगर पुलिस ने काम छोड़ दिया, हड़ताल कर दी, तो फिर क्या होगा इस रियासत का? आप लोग इस्लामाबाद पे फोकस करके बैठे हुए हो कि भाई पार्लियामेंट से बंदे उठाए और ये हमने पूरे मुल्क का तहफ़्फ़ुज़ कर लिया। तो ये तो इस तरह तो नहीं चलेगा। इधर फौज पे कोई बात करते हैं तो एजेंसियां आ जाती हैं, उठा के ले जाती हैं। तो ये पार्लियामेंट के हवाले से बहरहाल मौलाना ने पीटीआई के हवाले से बड़ा ज़बरदस्त बात की है कि भाई जो, क्योंकि हुकूमत ने मिसमैनेज किया, इस मामले में मिस हैंडल किया। पार्लियामेंट के अंदर से अगर गिरफ्तारियां ना होती ना, तो पीटीआई के हक में कोई भी नहीं बोलता, बिल्कुल, न पीपल्स पार्टी बोलती, न मौलाना बोलता।
ہو سکتا ہے مولانا بولتے، کیونکہ مولانا اپوزیشن میں ہے، پیپلز پارٹی اور MQM تو حکومتی اتحادی ہیں، وہ تو نہ بولتے، لیکن حکومت نے موقع دے دیا اپنی غلطی کر کے. اور یہ تو کہانیاں چل رہی ہیں کہ اپنی غلطی کر کے کہ بھائی PTI کی ہمدردی ہو گئی لوگوں کو. میں بھی PTI کے حق میں بول رہا ہوں، جو کبھی زندگی میں نہیں بولا. وہ بھی کہہ رہا ہے کہ بھائی اندر سے تو میں ایکچولی PTI کے حق میں نہیں ہوں، میں پارلیمنٹ کے حق میں ہوں. میں پارلیمنٹ کے حق میں بول رہا ہوں کہ بھائی پارلیمنٹ کے اندر سے تو کسی کو گرفتار نہیں کرنا چاہیے. کیونکہ اگر آج انہوں نے PTI کے ساتھ اس طرح کیا ہے، کل کو کوئی اور بھی جماعت ہوگی اس کے ساتھ بھی اسی طرح کریں گے. بالکل کسی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے پھر. اسی لیے صحیح. سر یہ بتائیں کہ جو MNAs کی گرفتاریاں کی ہیں ان کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں؟ کیا ان پر کوئی کیس بنے گا؟ اب وہ کہاں پر ہیں؟ اپڈیٹ یہ ہے کہ آج اسپیکر نے پروڈکشن 10 MNAs ہیں جو گرفتار ہیں، ان 10 کے ہی آج پروڈکشن آرڈر جاری کیے. پروڈکشن آرڈر یہ ہوتا ہے کہ ان کو اسمبلی میں لایا جائے، پیدا کیا جائے. تو وہ پولیس ریمانڈ پر، پولیس کے حوالے ہیں، ریمانڈ پر، جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے ہیں. اور پولیس ان کو لے آئی تھی اور سارجنٹ 8 آرمز جو ہوتا ہے اسمبلی کا اس کے حوالے کیا تھا. انہوں نے اپنی ظاہر جو کارروائی میں حصہ لیا اور اس کے بعد پھر پولیس کے حوالے ہو گئے ہیں. تو فی الحال تو ظاہر یہ بھی بڑی یعنی کام بڑا اچھا اقدام ہے کہ پروڈکشن آرڈر جاری کیے ہیں اسپیکر نے. PTI والے اپنے دور میں پروڈکشن آرڈر صد کے صد جاری نہیں کرتے تھے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں کے. نواز شریف، شہباز شریف، آصف زرداری، فریال تالپور، خواجہ آصف، رانا ثناء اللہ، خواجہ سعد رفیق اور بہت سارے جو MNAs گرفتار کیے تھے، شاہد خاقان عباسی، کسی کے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں کرتے تھے. خان صاحب کہتے تھے ان کو جیل میں ہی رہنے دو، تھانوں میں رہنے دو. اس دفعہ شاید حادثہ بھی پارلیمنٹ کے اندر ہوا ہے تو ہاں، یہ پارلیمنٹ کی وجہ سے ہمدردیاں ہوئی ہیں، اس کی وجہ سے پروڈکشن آرڈر جاری کر کے ان کو اجلاس میں بھی شریک کیا ہے. اسپیکر قومی اسمبلی پارلیمنٹ ہاؤس سے گرفتاریوں کے حوالے سے کوئی کمیٹی بنائی ہے اس کی تحقیقات کے لیے؟ اسپیکر نے کمیٹی بنائی ہے، اور لیکن کمیٹی اب افسران پر مشتمل ہے. صحیح. کمیٹی کوئی ہاؤس کی کمیٹی نہیں بنائی. صحیح. ایک ہوتا ہے نا قومی اسمبلی ایوان کی، ہاؤس کی کوئی کمیٹی بنائے جس میں اپوزیشن کے بھی ہوں اور نون کے حکومت کے بھی ہوں. ایسا نہیں کیا. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ جوائنٹ سیکرٹری کی سربراہی میں کمیٹی قائم کی ہے 4 رکنی، اور وہ تحقیقات کر رہی ہے. پھر ایک خط لکھا ہے سیکرٹری قومی اسمبلی نے سیکرٹری داخلہ کو کہ بھائی یہ گرفتاریاں اور سیکرٹری داخلہ کو کہا ہے کہ تحقیقات کر کے 7 دن کے اندر رپورٹ دیں کہ یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا، کس کے کہنے پہ ہوا. اب وہ وزارت داخلہ یعنی سیکرٹری داخلہ بھی تحقیقات کرائیں گے، اور اسپیکر کی جو کمیٹی ہے 4 رکنی وہ بھی تحقیقات کرائے گی. تو یہ جس معاملے پہ کمیٹیاں قائم ہوتی ہیں نا، وہ نہ ہی سمجھے. ٹھیک ہے، تو کمیٹیاں یعنی کسی معاملے کو کھڈے لائن لگانا ہے نا، سرد خانے میں ڈالنا ہے نا، اس پہ کمیٹی بنا دو. اچھا، ویسے PTI رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ اسپیکر قومی اسمبلی جو ہیں وہ ان گرفتاریوں میں ملوث تھے، تو پھر تحقیقات کس چیز کی جا رہی ہے؟ ملوث تو مطلب یہ تھا کہ یہ شروع میں یہ خبریں بھی چلی تھی کہ اسپیکر کی اجازت سے یہ گرفتاریاں ہو رہی ہیں. پہلے دن یہ خبریں چلی شام کو. اور لیکن جو پارلیمنٹ والا واقعہ ہوا نا، پارلیمنٹ سے اندر سے جو حملہ کیا گیا، اندر جو ریڈ کیا گیا، PTI کے رہنماؤں کو، ممبران کو اٹھایا گیا، اس کے بعد جو ہمدردیاں پیدا ہوئیں، اسپیکر نے صبح کو تیور جب دیکھا کہ پیپلز پارٹی بھی حمایت کر رہی ہے اور MQM بھی حمایت کر رہی ہے، سارے ممبران حمایت کر رہے ہیں کہ بھائی PTI کے حق میں اور بول رہے ہیں اور مذمت کر رہے ہیں، احتجاج کر رر ہیں، تو اسپیکر نے اس کے بعد تیور بدلے. تو یہ اب چلو تیور بدلے ہیں، اب پروڈکشن آرڈر بھی جاری کیے ہیں، تحقیقاتی کمیٹی بھی بنا دی ہے، خط بھی لکھ دیا ہے سیکرٹری داخلہ کو. اب دیکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے اسپیکر سیریس ہو، کوئی ایکشن لے. صحیح، بہت شکریہ. ایکشن کیا لیں گے؟ ایکشن لیں گے کہ بھائی پولیس کے کسی افسر کو معطل کریں گے جنہوں نے گرفتاری. ہاں، کسی کو بس ایسا ہے کہ کچھ کریں گے، باقی وزیر داخلہ اور کسی اور کو تو نہیں کریں گے نا. صحیح، بہت شکریہ. جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. پھر ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.